अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, तेलंगाना हुकूमत जब से आई है तब से कई ऐसे कामों को अंजाम दी है जिससे माइनॉरिटीज़ और ख़ास तौर पर मुसलमान कम्युनिटी को नुकसान पहुंचा है और उसे तकलीफ हुई है, और तकलीफ देने का ही काम के चंद्रशेखर राव किए हैं। जबकि इख्तियार में आने से पहले वो सेकुलर लीडर माने जा रहे थे और सेकुलर लीडर अपने आप को कह रहे थे, लेकिन जैसे इख्तियार में आए इसके बाद वो अपना रंग दिखाना शुरू कर दिए। सेक्रेटरीट के 2 मसाजिदों को गिराया गया, एक खाना की मस्जिद को गिराया गया, और जो मस्जिदें बंद है उसको खोला नहीं गया। औकाफ की इजाजतों को कब्जे किए गए, उसका कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं रखा गया। माइनॉरिटीज़ खासतौर पर मुसलमानों के साथ गलत काम को अंजाम दिया गया, उनकी कोई सहूलत नहीं दी गई, उनको कोई सहूलत नहीं दी गई। बहरहाल एक के बाद एक सारे मसले करते गए, लेकिन हमारे उलेमाए दीन खामोशी इख्तियार किए हुए थे, हमारे मुस्लिम लीडर खामोशी इख्तियार किए हुए हैं, और जो पार्टी के मुस्लिम लीडर हैं, मिनिस्टर्स है, वो भी खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। के चंद्रशेखर को मालूम है कि ये सोई हुई कौम है और इससे जो चाहे वो करवा ले, ये अभी जागने वाली नहीं है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि सोई हुई कौम ही वो है जो लगातार जुल्म के बाद जुल्म सहते रहती है और जवाब में कुछ नहीं करती। हमें हमारी ताकत बताने की ज़रूरत है। इसी बात को लेकर जनाब मुश्ताक मालिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वार्निंग दी के चंद्रशेखर राव को कि आपकी नीयत क्या है, बता दें, आप मस्जिद बनाएंगे या नहीं बनाएंगे। अगर नहीं बनाते हैं तो फिर हम जिस तरह से चाहे वो मस्जिद को हम बनाना शुरू करेंगे। इस तरह की उन्होंने ये बात कही। देखते हैं इस रिपोर्ट। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सेक्रेटेरिएट मसाजिद के सिलसिले में आज सदर दफ्तर तहरीक मुस्लिम शब्बान पर जॉइंट एक्शन कमेटी का एक मुकम्मल इजलास मुनक्किद हुआ। तमाम जमातें और ज़िम्मेदार आज के इजलास में शरीक रहे और क़रीब 2 घंटे के मुबाहस के बाद ये तय किया गया है कि हुकूमत तेलंगाना सेक्रेटेरिएट मसाजिद की दोबारा तामीर के मसले को गैर ज़रूरी तौर पर लैतुलाल में यानी ताख़ीर कर रही है, और अब तक हुकूमत के 5 वादे वफ़ा नहीं हो सके हैं। चीफ मिनिस्टर ने 2 बार फ्लोर पर वादा किया, फिर उसके बाद रोड एंड बिल्डिंग मिनिस्टर ने वादा किया, वज़ीर दाखिला ने वादा किया, और फिर माइनॉरिटी मिनिस्टर ने वादा किया, और फिर उसके बाद बुलंद बांग दावों के साथ वक्फ बोर्ड के चेयरमैन मोहम्मद सलीम ने भी समझिए कि वादा किया, बल्कि जॉइंट एक्शन कमेटी को बुलाकर समझिए कि कुछ कागजात बताकर ये कहा कि बजट भी सैंक्शन हो गया है और मुहर्रम 10 के फौरी बाद टेंडर कॉल कर लिया जाएगा, मसाजिद की दोबारा तामीर शुरू हो जाएगी। तो अब तक इसको समझिए कि मुस्तकिल ताख़ीर होती रही। हुकूमत की नीयत पर अब हमको शक हो रहा है कि हुकूमत मुसलमानों से झूठे वादे करके मसाजिद की तामीर पर मजाक कर रही है, जबकि आप ये बात बहुत वाज़ेह तौर पर जानते हैं कि मसाजिद की जो ज़मीन है वो दर्ज औकाफ है और गज़ट नोटिफाइड ज़मीन है वक्फ बोर्ड की। हुकूमत का इन ज़मीनों पर कोई इख्तियार नहीं है, न ये ज़मीनें तेलंगाना हुकूमत की हैं। लेकिन उसके बावजूद भी गुज़िश्ता 16 माह से, जबकि 7 जुलाई 1900 समझिए कि 2019 को ये मसाजिद शहीद की गई थी, आज 16 माह इन मसाजिद की शहादत को हो गए हैं और हुकूमत नाजायज़ तौर पर इन ज़मीनों को अपने कब्ज़े में रखी हुई है। जॉइंट एक्शन कमेटी ने पूरे समझिए कि अपने मबाहस और मशवरों के बाद ये तय किया है कि पहले मरहले में शहर हैदराबाद में फ्लैश प्रोटेस्ट यानी इंस्टेंट मसाजिद की तामीर के लिए मुख्तलिफ मोहल्लों में एहतजाज किया जाएगा, प्ले कार्ड्स पकड़े जाएंगे और मैं मस्जिद हाशमी हूँ, मैं मस्जिद मोतमदी हूँ, मेरी तामीर कब होगी, मेरी ज़मीन को सजदों से कब सजाया जाएगा, इस किस्म के प्ले कार्ड्स लेकर
مختلف محلوں میں احتجاج کا پروگرام بنایا گیا ہے۔ دوسرے مرحلے میں یہ احتجاج شہر حیدرآباد کے آگے نکل کر تمام اضلاعوں کے ہیڈ کوارٹرز پر بھی یہ احتجاج منظم کیا جائے گا۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی مسلم نوجوانوں سے، مسلمانوں سے، مساجد کمیٹیوں سے اور مدارس کے طلباء سے اور ملت کے لیے درد و فکر رکھنے والے اور مساجد کی حرمت اور مساجد کی بازیابی کا جذبہ رکھنے والوں سے یہ اپیل کرتی ہے کہ وہ اپنے اپنے محلوں میں فلیش پروٹیسٹ منعقد کرے۔ اسی طرح فلیش پروٹیسٹ منعقد کرے جس طرح NRC NPR کے سلسلے میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی ایما پر فلیش پروٹیسٹ منعقد کیے گئے تھے۔ ان فلیش پروٹیسٹ میں برقع پوش خواتین بھی حصہ لے سکتی ہیں۔ ان فلیش پروٹیسٹ میں آپ اپنے محلے کے چورستے پر خاموشی سے ٹھہریں، بغیر کسی ٹریفک کو ڈسٹرب کرے کہ آپ فلیش پروٹیسٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ فلیش پروٹیسٹ کا پروگرام جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے طے کیا ہے اور آئندہ ہفتے یہ سمجھیے کہ فلیش پروٹیسٹ کا پروگرام شروع کیا جائے گا، اور اس فلیش پروٹیسٹ کے پہلے مرحلے کے بعد، یعنی اس فلیش پروٹیسٹ کو ریاست گیر پیمانے پر فلیش پروٹیسٹ کے بعد پھر سمجھیے کہ دوسرا مرحلہ اس کا طے کیا گیا ہے کہ حج ہاؤس پر وقف بورڈ کے سامنے ایک مہا دھرنا سیکریٹریٹ مساجد کی بازیابی اور سیکریٹریٹ مساجد کو سجدوں سے سجانے کے مطالبے کے تحت ایک بڑا مہا دھرنا سمجھیے کہ منعقد کیا جائے گا، کیونکہ اوقاف بورڈ نے مساجد کے تعلق سے لاپرواہی کی ہے، کوئی کیس درج نہیں کیا گیا ہے۔ جس طرح سے وقف بورڈ کا رویہ ان مساجد کے تعلق سے ہونا چاہیے تھا، وہ مساجد کے تعلق سے وقف بورڈ کا رویہ انتہائی مایوس کن ہے۔ جبکہ میں آپ کو بتاؤں کہ وقف بورڈ میں اکثریت سیاسی جماعت کے چاہنے والوں کی اور سیاسی جماعت سے وابستہ جو لوگ ہیں ان کی اکثریت وقف بورڈ میں اراکین کی ہے، اس کے باوجود بھی مساجد کے تعلق سے مجرمانہ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ بہرحال آج 2 گھنٹے کے طویل مباحث کے بعد یہ پروگرام طے کیا گیا ہے کہ فلیش پروٹیسٹ آپ کو اپنے اپنے محلوں میں اور اپنے اپنے محلوں کے چورستوں پر مساجد کی دوبارہ تعمیر کے لیے فلیش پروٹیسٹ کرنا ہے۔ دوسرا یہ کہ اس فلیش پروٹیسٹ کا دوسرا مرحلہ وقف بورڈ پر مہا دھرنے کے ذریعے ہوگا۔ اگر اس کے باوجود بھی حکومت سمجھیے کہ تعمیر نو کا کام مساجد کا شروع نہیں کرتی ہے، جبکہ سیکریٹریٹ کی تعمیر پورے زور و شور سے 24 گھنٹے کی جا رہی ہے، لیکن مساجد کی تعمیر میں لاپرواہی برتی جا رہی ہے، جھوٹ پر جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ اس وجہ سے جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے آج اجلاس منعقد کیا اور سمجھیے کہ اس سلسلے میں باضابطہ ایک پروگرام طے کیا گیا ہے۔ پہلا مرحلہ فلیش پروٹیسٹ کا ہے، دوسرا مرحلہ مہا دھرنے کا ہے۔ امید کہ عامت المسلمین اس فلیش پروٹیسٹ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے، اپنے طور پر علاقوں میں فلیش پروٹیسٹ کریں گے۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی تمام جماعتیں آپ کے سمجھے کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں، اور سب سے بڑھ کر اللہ کی نصرت، اللہ کی حمایت اور اللہ کی مدد اور اجر عظیم آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ مساجد کی بازیابی کی جدوجہد میں آپ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔